आम इंतखाबात के लिए सिंध भर में दफा 144 नाफिज, असलहे की नुमाइश पर 45 रोज के लिए पाबंदी आयद। नोटिफिकेशन के मुताबिक कानून नाफिज करने वाले अहलकार पाबंदी से मुस्तस्ना होंगे। रजिस्टर्ड प्राइवेट सिक्योरिटी कंपनियों के गार्ड्स सिर्फ ड्यूटी की जगह हथियार उठा सकेंगे। दफा 144 की खिलाफ वर्जी पर मुकदमा दर्ज किया जाएगा। जामिया कराची में तलबा ग्रुपों की सरगर्मियों पर पाबंदी आयद। पाबंदी सियासी जमातों से जुड़े तलबा ग्रुपों की सरगर्मियों पर लगाई गई। मशीर अमूर तलबा डॉक्टर नौशीन रजा ने ताहुकुम सानी पाबंदी का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। जामिया कराची में गुज़िश्ता रोज तसादुम के नतीजे में 2 तलबा जख्मी हो गए थे। आवाम के लिए खुशखबरी, पेट्रोल 8 रुपये सस्ता कर दिया गया। कमी के बाद पेट्रोल की नई कीमत 259 रुपये 34 पैसे मुकर्रर कर दी गई। डीजल की कीमत 276 रुपये 21 पैसे पर बरकरार रखने का फैसला। आठ फरवरी के इलेक्शन मुलतवी नहीं होंगे, इलेक्शन कमीशन ने वाज़ेह कर दिया। सेनेट करारदाद पर इंतखाबात मुलतवी करने से माजरत। इलेक्शन कमीशन हुकाम का सेनेट सेक्रेटेरिएट को खत लिखा, सेनेट करारदाद का जायजा लिया। आम इंतखाबात के लिए तमाम तैयारियां मुकम्मल हैं। सदर मुमलिकत से मुशावरत के बाद 8 फरवरी की तारीख मुकर्रर की थी। माजी में भी इलेक्शन मौसम सरमा में होते रहे हैं। इस मरहले पर इलेक्शन मुलतवी करना मुनासिब नहीं होगा। पीपल्स पार्टी के उम्मीदवारों को निशान अलॉट ना हो सका। इलेक्शन कमीशन से NA 122 से चौधरी अतीक को तीर का निशान अलॉट करने का मुतालबा। खत में कहा गया, उम्मीदवार को पार्टी टिकट जमा कराने के बाद भी इंतखाबी निशान अलॉट नहीं किया गया। चीफ इलेक्शन कमिश्नर रिटर्निंग अफसर को हिदायत जारी करें। PP 20 और 21 के उम्मीदवारों को तीर का निशान अलॉट करने की दरख्वास्त। पीपल्स पार्टी के उम्मीदवारों को तीर का निशान नहीं मिल रहा। पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा शर्जील मेमन का इलेक्शन कमीशन से जिम्मेदारी पूरी करने का मुतालबा। कहा, नून लीग अवाम को धोखा ना दे। पाकिस्तान को एटमी ताकत जुल्फकार भुट्टो ने बनाया। आसिफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो मुल्क को बहरान से निकालना चाहते हैं। आसिफ जरदारी 2 मरतबा जेल से इलेक्शन लड़कर कामयाब हुए। मुल्क को, पाकिस्तान को एटमी ताकत शहीद जुल्फकार अली भुट्टो साहब ने बनाया, जिसकी उन्होंने बहुत बड़ी हैवी प्राइस अपनी जान की सूरत में दी है। आसिफ अली जरदारी साहब ने चाइना जाके किए सीपैक के लिए, चाइना और पाकिस्तान की दोस्ती के लिए, और उस पर फिर एक अजीम मंसूबा सीपैक बनाया जाए, वो क्रेडिट सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को जाता है। इलेक्शन को पुरअमन अंदाज में कराना सिक्योरिटी और इदारों की जिम्मेदारी है। गवर्नर सिंध कामरान खान टसोरी कहते हैं, हर शहरी की सलामती की जिम्मेदारी रियासत की होती है। सरकारी इदारे अपनी जिम्मेदारी पूरी करें। गवर्नर हाउस के पास माली अखराजात इख्तियारात नहीं, लेकिन अवाम के मसाइल हल हो रहे हैं। कराची के बड़े बिजनेसमैनों का ताउन हासिल है और हम इसी वजह से इन तमाम इनिशिएटिव्स को कंप्लीट कर रहे हैं कि आने वाले वक्तों में और इस नए इलेक्शन के बाद जो भी गवर्नमेंट आएगी उससे मेरी यही अपील होगी कि हमने लोगों के लिए कुछ करना है। सिर्फ वादों और नारों से कुछ नहीं होने वाला। और आवाम से भी मैं ये कहूँगा कि इस बार उन्हीं लोगों को वोट दें जो आपके लिए कुछ करना चाहते हैं। अमीर जमात इस्लामी कराची हाफिज नईमुर रहमान तहरीके इंसाफ की हिमायत में सामने आ गए। बोले, PTI को बल्ले के निशान से महरूम कर दिया गया। नून लीग और पीपल्स पार्टी भी इंट्रा पार्टी इलेक्शन नहीं होते। दोनों जमातें इलेक्शन कमीशन की लाडली बनी हुई हैं। गैस बहरान के खिलाफ 18 जनवरी को स्विस सदरन गैस कंपनी के बाहर धरना देने का ऐलान। पीपल्स पार्टी के रहनुमा वकार मेहदी सियासी महाज पर सरगर्म। NA 245 के उम्मीदवार सदीक अकबर और PS 118 के उम्मीदवार जान मोहम्मद के हमरा मुख्तलिफ इलाकों का दौरा। वकार मेहदी का कहना था, इंतखाबात से खौफजदा अफराद इलेक्शन के मुलतवी होने की अफवाहें फैला रहे हैं। बिलावल भुट्टो ने सबसे पहले मंशूर पेश किया।
پیپلز پارٹی نے ایک بار پھر بروقت الیکشن کرانے کا مطالبہ کر دیا. میئر کراچی مرتضی وہاب بولے, ہم آئین اور پارلیمانی کی سربلندی پر یقین رکھتے ہیں. عوام کو اپنے حقیقی نمائندوں کا انتخاب کرنے کا موقع ملنا چاہیے. کوئی سیاسی جماعت اکیلے پیپلز پارٹی کا مقابلہ نہیں کر سکتی. جی ڈی اے اور نیشنل الائنس بھی پیپلز پارٹی کا مقابلہ کرنے میں ناکام رہا. ہر سیاسی جماعت کو لیول پلینگ فیلڈ ملنی چاہیے. پیپلز پارٹی کا ماضی اس بات کی عکاسی کرتا ہے کہ ہم آئین کی سربلندی میں بلیو کرتے ہیں. میں سمجھتا ہوں اس تاریخ کو صاف شفاف انتخابات ہونے چاہیے اور عوام کو اپنے حقیقی نمائندوں کا انتخاب کرنے کا مکمل حق ہے. پیپلز پارٹی اقلیتی برادری کے تحفظ کے لیے پرعزم. سعید غنی کی پاسٹر اور چرچز کے ذمہ داران کے اعزاز میں تقریب. کہا, پیپلز پارٹی نے اقلیتوں کے لیے 5% کوٹہ رکھا. جنرل سیٹ پر غیر مسلموں کو ٹکٹ دیے. انور لال ڈین اور کرشنا کماری بھی ہماری امیدوار ہیں. سینیٹری ورکرز مسلمان بھرتی نہیں ہونے چاہیے. سیاسی جماعتیں انتخابی مہم. الیکشن کمیشن عملے کی تربیت میں مصروف. 2500 پریزائڈنگ افسران کی تربیت بھی جاری. پرائزنگ افسران کی ٹریننگ 28 جنوری تک جاری رہی. عوام نے اعتماد کیا تو مسائل تیزی سے حل کریں گے. پیپلز پارٹی کے این 244 سے نامزد امیدوار حافظ عبدالقبر کا عوامی خدمت کا عزم. کہا, پیپلز پارٹی پر عوام کا بڑھتا اعتماد الیکشن نتائج کو واضح کر رہا ہے. نگران سندھ کابینہ کا اجلاس 22 جنوری کو طلب. وزیر اعلیٰ مقبول باقر اجلاس کی صدارت کریں گے. وزراء, مشیر اور افسران شریک ہوں گے. اجلاس میں 4 نکاتی ایجنڈے پر غور کیا جائے گا. شہر قائد میں درختوں کی کٹائی کا سلسلہ نہ تھم سکا. گلستان جوہر سے مزید درخت کاٹ لیے گئے. صفورہ ٹاؤن کے انتظامیہ کے ڈی اے کی حدود سے درخت کاٹ رہی ہے. کے ڈی اے نے بھی خاموشی اختیار کر لی. ڈائریکٹر ایچ آر صفورہ ٹاؤن کے حکم پر درخت کاٹے جا رہے ہیں. قیمتی لکڑیاں کہاں جا رہی ہیں؟ ٹاؤن انتظامیہ کا جواب دینے سے گریز. شہریوں نے شکوہ کیا, درختوں کی کٹائی سے گلستان جوہر اجڑ رہا ہے. جانے کا ارادہ ہے اور ہم نے اپنے لاء ڈپارٹمنٹ سے بھی اس کے لیے لیگل اوپینین لیا ہے کہ اس کے اوپر کوئی ایسا رائے عمل تیار کیا جائے تاکہ آئندہ یہ لوگ اس طرح کی رات کے اندھیرے میں چھپ کے ہی حرکت نہ کر سکیں. این 236 اصغر گوٹ کے مکینوں کو پانی کی قلت کا سامنا. علاقہ مکینوں کا کہنا ہے گزشتہ الیکشن سے مسئلہ حل نہیں ہوا. 3 دن کے بعد صرف 1.5 گھنٹے کے لیے پانی آتا ہے. 7,000 روپے کا ٹینکر خریدنے پر مجبور ہیں. این 236 گلستان جوہر مغل ہزارہ گوٹ میں مسائل کے انبار. علاقہ مکین بجلی اور گیس کی عدم فراہمی سے پریشان. حلقے میں 5,35,000 سے زائد ووٹرز بجلی گیس کی بلا تعطل فراہمی کا مطالبہ کرتے ہیں. گیس بحران نے کراچی والوں کو چکرا دیا. پسماندہ کے علاوہ پوش علاقے بھی بحران کی زد میں آ گئے. این 238 روشن کالونی کے مکین بجلی اور گیس کی لوڈ شیڈنگ سے پریشان. علاقہ مکینوں کا کہنا ہے گیس آتی نہیں, بھاری بھرکم بل آ جاتے ہیں. لکڑیوں ایل پی جی کا استعمال جیب پر بھاری پڑ رہا ہے. PS 101 کوکن سوسائٹی کے مکین گھر کی دہلیز پر لٹنے لگے. مکینوں کو اسٹریٹ کرائم کا سامنا. گیس مسائل پر بھی قابو نہ پایا جا سکا. محلہ کمیٹی کوکن سوسائٹی کا کہنا ہے ووٹ اسی کو دیں گے جو 2002 جیسے ترقیاتی کام کر کے دکھائے گا. رینجرز گرلز اینڈ بوائز ہاکی ٹورنامنٹ. گورنمنٹ فزیکل گرلز کالج نے ایونٹ اپنے نام کر لیا. میچ کا فیصلہ پینلٹی شوٹ آؤٹ پر ہوا. فائنل میں نارتھ ناظم آباد بلاک این کی ٹیم کو شکست کا سامنا.